दोस्तों साथी अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आपकी खिदमत में आठवां कनाडा से इंतहाई दुख और करब के साथ आपसे मुखातब हूँ। तो यकीनन आप भी इस वक्त इंतहाई दुख और करब में होंगे कि हर वो शख्स जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाबस्ता हर एक एक चीज़ के साथ वो मोहब्बत करता है, वो शख्स इंतहाई दुख और करब का शिकार होगा। तो यकीनन मेरा इशारा मस्जिद नबी में होने वाले एक नाखुशगवार वाक़ये की तरफ है, इंतहाई शर्मनाक वाक़ये की तरफ है, जिससे ना सिर्फ पाकिस्तानियों के बल्कि तमाम मुस्लिम उम्मा के सर शर्म से झुके हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है, इसके ऊपर कोई दूसरी राय नहीं। और कुरान पाक के अंदर भी ये फरमान है कि अपनी आवाज़ें न हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से नीची रखो। ये मुखातब उन्होंने सहाबा कराम को किया था। तो हम तो सहाबा कराम के जूतों की खाक के बराबर भी नहीं, तो हमारे ऊपर भी ये हुक्म ये लागू होता है। मगर बदकिस्मती से चंद शरपसंदों ने एक सोची समझी साजिश और स्कीम के तहत उन्होंने एक इंतहाई घटिया एहतजाज का मुजाहरा किया। वहाँ पर अब बावाज़ बुलंद उन्होंने जो है ना वो नारे बुलंद किए, तो जो कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमूदात की और अल्लाह ताला के हुक्म की सरीहन खिलाफ वर्जी है। मस्जिद नबवी का तकद्दस जो है ना ये दुनिया में दो दो जगह हैं जिनका तकद्दस तमाम मुसलमानों के लिए लाजम है। और वो सबसे मुकद्दम जो है ना वो मकामात है, एक खाना काबा और दूसरा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा अक़दस मस्जिद नबी। तो बजाय इस चीज़ के कि उस वाक़ये की मजम्मत की जाए, मैंने भी उसके ऊपर आवाज़ उठाई और मेरे साथ साथ और भी जो अहले मोहब्बत लोग हैं, चाहे उनकी सियासी वाबस्तगी किसी भी जमात के साथ है, चाहे उनका किसी भी शोबा है ज़िंदगी के साथ तल्लक है, चाहे वो फ़नकार हैं, चाहे वो सहाफ़ी हैं, चाहे वो वकला हैं, चाहे वो सियासतदान हैं, चाहे समाजी कारकुन हैं, उन्होंने इस वाक़ये की शदीद अल्फाज में मजम्मत की। और मैंने भी अपने तय मजम्मत की और मुझे अपने फेसबुक पर और इधर ट्विटर वगैरह पर काफ़ी जो है ना वो सख्त कमेंट भी सुनने को मिले, क्योंकि कुछ लोग इस वक्त माशरे में इमरान खान न्याजी ने एक नस्ल ऐसी तैयार कर दी है कि जो अदब के तकाज़ों को भी मलहूज़ ख़ातर नहीं रखती। जो न्याजी ने उनके जहनों में जो गंद इंजेक्ट किया हुआ है, जो जहर इंजेक्ट किया हुआ है, जिसका मुजाहरा उन्होंने मस्जिद नबी में किया, तो वो सच बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं। आप अपनी पाकिस्तान की जो सियासत का गंद है, ये झूठ और फ़रेब है, ये दोनों तरफ से हैं। ये मैं सिर्फ इमरान खान न्याजी को सिर्फ पिन पॉइंट नहीं करता, क्योंकि सियासत के डायनामिक्स कुछ और होते हैं, उसके अंदर झूठ भी होता है, सच भी होता है। मगर कुछ जमातें जो है ना वो झूठ का अंसर ज़्यादा लेकर आगे चलती हैं, जैसे इमरान खान न्याजी है, तो कुछ जमातें जो है ना झूठ और सच के साथ चलती हैं, मगर सच की तरफ वो ज़्यादा होती हैं, मगर किसी जगह पर उनको झूठ का सहारा भी लेना पड़ता है। ये सियासत ये दुनिया का खेल है, ये दीन का खेल नहीं। मगर इमरान खान न्याजी ने इस तरीके से एक तो अगर आप उसकी पिछले दिनों की सारी जब से ये तहरीक अदम एतमाद आई है, या उससे पहले भी आप देख लें कि नही अल मुनकर का अमर बिल मारूफ का उसने जो शोशा छोड़ा था एहतजाज के लिए, वो जलसा जो इस्लामाबाद में किया था, फिर उसके बाद तसलसल से जो है ना ये ना सिर्फ ये दीन की बेहरमती कर रहा है इमरान खान न्याजी, बल्कि दीन का इस्तेमाल भी कर रहा है, दीन के नाम पर लोगों को उकसा भी रहा है। लाहौर में उसने ये फरमाया था, मैंने अपने पिछले वीलाग में जिक्र किया कि जैसे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसने ये प्रिटेंड किया कि वो अल्लाह ताला का लीडर है, नाउज़ुबिल्लाह, वो अल्लाह ताला के पैगंबर हैं, अल्लाह ताला का पैगाम वो लेकर आते हैं, जो अल्लाह ताला की मंशा और मर्ज़ी के बगैर वो बोल भी नहीं सकते। तो उनका पैगाम वो देते हैं, तो वो तबलीग तबलीग जो है ना ये सिर्फ दीनी कामों के साथ जो है ना ये लफ्ज़ जुड़ा हुआ है। जबकि तबलीग का लफ्ज़ यूज़ करता है तो इसका मतलब है कि वो दीन की प्रीचिंग वो करेगा, तो दीन की प्रीचिंग तबलीग उसके लिए लफ्ज़ जो है ना ये मखसूस है, जो जो हम समझते हैं, तो उसके साथ वो नती है। चाहे उसके जो है ना लुग़वी मैंने कुछ भी हों, मगर उसकी एसोसिएशन वो दीन के साथ है। तो इमरान खान न्याज़ी ने एक तो कहता है कि मैं आपका लीडर हूँ, यानी कि वो मुशाबा नाउज़ुबिल्लाह वो करने की
वो अपने आप को मुशावत देने की कोशिश कर रहा है, और दूसरा ये भी कह रहा है कि ये निचली सतह पर वर्कर लेवल पर आप जो है ना वो निचली सतह पर लीडर हैं, तो लीडर की एक चेन ऑफ कमांड ये बनाने की कोशिश कर रहा है, और ये कह रहा है कि मेरे पैगामात हैं उनकी आप तबलीग करें नीचे जाकर। तो जैसा कि मैंने बोला कि तबलीग का लफ्ज़ दीन के साथ है, तो ये सियासत के साथ नहीं है, सियासत में नज़रियात को शेयर करना होता है। तो मैं आता हूँ उस वाक़ये की तरफ। मस्जिद नबी में इंतहाई शर्मनाक वाक़या हुआ है। शाहजहान भुगती के उसके साथ ज़्यादती है, नारे मारे गए उसके ख़िलाफ़, और मस्जिद नबवी जहाँ पर ये फरिश्ते भी अपनी आवाज़ ऊंची करने की जसारत नहीं कर सकते, वहाँ पर इन लोगों ने इंतहाई घटिया कौम यूथ ने हरकत की है। और ये एक प्री प्लान्ड हरकत थी। प्री प्लान्ड ये हरकत मैं इसलिए कह रहा हूँ, उसका मैं आगे जाकर आपके साथ में शेयर करता हूँ। आप मेरी फेसबुक पर भी जाकर, इफ्तिखार मिर्ज़ा की फेसबुक पर भी जाकर आप देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने ये इस हवाले से कंटेंट्स वगैरह जो है ना वो शेयर किए हैं। तो उन्होंने ना सिर्फ जो है ना नारेबाजी की, बल्कि शाहजहान बुगती के बालों से खांचा भी गया। तो आफरीन है उनके ऊपर कि जिन्होंने इंतहाई सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करके अपना रद्द अमल नहीं दिया। और ये भी उन्होंने ऐन दीन के मुताबिक उन्होंने किया कि अगर आपके साथ कोई ज़्यादती भी करता है हरमान शरीफ के अंदर, तो आप उसको दरगुजर करें, आप उसके ऊपर रद्द अमल ना करें, रद्द अमल न दें। तो ये फ़ैसला, क्योंकि जिसके रोज़े की बेहरमती हुई है, यकीनन वो भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, हमारा सलाम भी उन तक पहुँचता है, हमारी दुआएं भी उन तक पहुँचती हैं। मैं बहैसियत मुसलमान और इस बात पर यकीन रखता हूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी नज़रों से ओझल हुए हैं, जो दुनिया का तरीका है, मगर वो अपनी एक दायमी हयात की तरफ हैं, वो हमारा पैगाम भी सुन रहे हैं। मैं ये वीलॉग कर रहा हूँ दुख के साथ, तो यकीनन मेरा वीलॉग भी, मेरा ये अकीदा है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुन रहे होंगे, और मुझे भी उन लोगों की सब में ये शामिल करेंगे जो अ, जो जो मस्जिद नबी की जो तौहीन हुई है, तो उसके ऊपर जिन लोगों ने स्टैंड दिया है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में, उस जगह के तक़द्दुस में, तो मेरा भी शुमार जो है ना उन लोगों में होगा। तो यकीनन जो है ना मैं भी अपने आप को ये फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मैंने इसके ऊपर भरपूर एहतजाज किया अपनी सकत के मुताबिक। और ये एक सोची समझी साजिश मैं इसलिए इसको कह रहा हूँ, और ये तकरीबन हर मकतबा फ़िक्र में जिसकी आंखें खुली हैं, जो चीज़ों को देख रहा है, जो चीज़ों को एनालाइज कर रहा है, वो ये समझता है कि ये एक सोची समझी साजिश है। सोची समझी साजिश इसलिए कि शेख रशीद की आप एक दिन की पहले पेशावर में हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लें। उसने लिटरली बोला था कि ये जो हुकूमती वफद जा रहा है, तो देखें इनके साथ हरमैन शरीफ में ये क्या उनके साथ सलूक होता है। तो दो चीज़ें हैं, शेख रशीद या तो वार्निंग दे रहा था, या जो इमरान खान न्याजी ने जो साजिश रचाई थी, या उसकी वो इतला दे रहा था कि ये वाक़या उधर पेश हो सकता है, आप होशियार रहें। तो ये दो चीज़ें हो सकती हैं। तो ये साजिश की कड़ी इसलिए भी है, और एक और इसके अहम की बात कि उस साजिश को अमल पैरा करवाने के लिए इमरान खान न्याजी ने जो है ना बैरून मुल्क पाकिस्तानियों का सहारा क्यों लिया। ठीक है, जिनकी जिनकी नेशनलिटी इंग्लैंड की जिनकी नेशनलिटी है, तो उनका सहारा उसने क्यों लिया, ये भी मैं आगे जाकर मैं अपने वीलॉग में मैं जिक्र करता हूँ। तो वो जो साजिश के जो ताने बाने हैं, वो इमरान खान न्याजी की तरफ यकीनन वो जाते हैं। एक तो शेख रशीद का भतीजा उस वक़्त मौजूद था जिसने इस वाक़ये को सराहा, तो असद शफीक, उसकी वीडियो भी आप देख सकते हैं सोशल मीडिया के ऊपर। और दूसरा, जो इमरान खान न्याजी का मशीर ख़ास, जिसका दर्जा वफाकी वज़ीर के बराबर था, जहांगीर चीकू, तो वो इंग्लैंड का वो सिटीज़न भी है। तो वो अपने साथ तकरीबन 4 या 5 लोग और लेकर आया, जिसके अंदर एक बदनाम ज़माना करैक्टर अनील मसरत भी था। अनील मसरत वही जिसको ये हाउसिंग का प्रोजेक्ट इमरान खान न्याजी
دینا چاہتا تھا، پاکستان کی لینڈ اس کے حوالے کرنا چاہتا تھا، تو اس کی سٹیزن شپ بھی انگلینڈ کی ہے، تو اس کی بھی تھوڑی سی وہ کنٹریورسی ہے کہ وہ انڈین سٹیزن بھی ہے، تو اس طرح کی باتیں بھی ان دنوں میں مارکیٹ میں آئی ہیں۔ اس وقت خیر میرے ذہن میں نہیں ہے، 13 سٹی سے میں کہہ نہیں سکتا، تو وہ بھی اس کے ساتھ تھا۔ اور جہانگیر چیکو موقع واردات پر بھی موجود تھا، انہوں نے وہاں پر بندے اکٹھے کیے، تو آپ جہانگیر چیکو کی وہ ویڈیو بھی ویڈیو کے اندر بھی وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور کلپس کے اندر بھی ہے۔ تو وہ اس تمام واقعے کو وہ مانیٹر کر رہا تھا، لوگوں کو اس نے اکٹھا کیا، مزدور طبقے کو یا دوسرے لوگوں کو، یا تو ان کو ورغلایا یا ان کو پیسے کا لالچ دے کر یہ کام کروایا۔ بہرحال یہ کام ہو گیا اور بندے وہ اریسٹ ہیں سعودی حکومت کے اندر، کیونکہ یہ اگر کسی یہ تمام مہمان جو ہے نا، جو بھی جاتا ہے وہ سعودی حکومت کا مہمان ہوتا ہے، اور مہمان کی جو بے حرمتی ہوتی ہے وہ سعودی حکومت اپنی بے حرمتی سمجھتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ مسجد نبوی کی جو مقدس مقام ہے اس کی بے حرمتی بھی ہوئی ہے، تو سعودی عرب نے وہ بندے بھی اریسٹ کیے ہیں۔ تو سید طلعت حسین کی رپورٹ ہے کہ جو اریسٹ شدگان ہیں اس کے اندر انیل مسرت بھی اور جہانگیر چیکو بھی اس کے اندر شامل ہے۔ اگر یہ دونوں بندے اس کے اندر شامل ہیں، یہ ان کے ساتھ باقی بھی اس طرح ٹاپ پر جو لوگ ہیں، جو ماسٹر مائنڈ تھے اس وقت، جو اس آپریشن کو جو امپلیمنٹ کر رہے تھے، ایگزیکیوٹ کر رہے تھے، تو اگر وہ لوگ پکڑے گئے ہیں تو بڑی خوش آئندہ بات ہے، اور ان کو قرار واقعی ان کو سزا ملنی چاہیے۔ اور یہاں پر بھی پاکستان کے اندر بھی جو حکومت وقت ہے، میرا رانا ثناء اللہ سے یہ مطالبہ ہے، وزیر داخلہ ہے اس سے بھی مطالبہ ہے، اور تمام حکومت سے بھی مطالبہ ہے کہ شیخ رشید کے بیان پر فرسٹ ہینڈ پر شیخ رشید کے خلاف مقدمہ درج کر کے توہین رسالت کا، توہین مذہب کا، مقدس مقامات کی توہین کا 295 کے اندر، تو اس کو یہ لگا کر اس کو اریسٹ کیا جائے فوری طور پر۔ اور جب شیخ رشید اریسٹ ہوگا تو باقی جو اس کے ساتھ سازش میں جو شریک تھے وہ لوگ بھی، وہ پھر ان کی طرف بھی یہ کھلا جائے گا۔ تو یہ ہماری حکومت کو بھی فوراً یہ کام کرنا چاہیے۔ ابھی یہ میں آتا ہوں کہ وہ جہانگیر چیکو کو اور جو فارن سٹیزن ہیں جو انگلینڈ کے رہائشی ہیں ان کو عمران خان نیازی نے کیوں استعمال کیا؟ یہ کام وہ آسانی سے پاکستانیوں کے تھرو بھی کر سکتا تھا، یہ کوشچن تو ہے۔ اس کو جو بھی میں نے مختلف لوگوں کو میں نے سنا ہے یا میں نے پڑھا ہے سوشل میڈیا پر یا ادھر ادھر، تو کسی نے بھی اس چیز کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا۔ یہ پہلی بار میں یہ پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں کہ ان لوگوں کو یہ پلان کو یا کانسپریسی کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے عمران خان نیازی نے کیوں چنا؟ تو اس کی ایک سادہ سی وجہ ہے، کیونکہ جو باہر کی حکومتیں ہیں جیسے انگلینڈ ہے یا امریکہ وغیرہ ہے یا دوسری جو ویسٹرن کنٹریز ہیں، تو ان کی سٹیزن شپ ہونے کے ناطے ان کے اوپر ہو سکتا ہے کہ پکڑ جو ہے نا وہ اتنی زیادہ اسٹرانگ نہ ہو، اور اگر ان کو کوئی ایسی کچھ چیلنج ہوا ان کو سعودی عرب کے اندر، تو ہو سکتا ہے کہ حکومتی سطح پر وہ اپنا انفلوئنس یوز کر کے، استعمال کر کے ان بندوں کو سعودی عرب کی سزاؤں سے وہ بچا سکیں۔ تو اس کا مقصد جو ہے نا یہ صرف اور صرف یہی ہو سکتا ہے کہ جو عمران خان نیازی نے اس سازش کو، اس کانسپریسی کو، جو اس ہیومیلیشن کو، جو ڈس رسپیکٹ انہوں نے شو کی ہے مسجد نبوی کی، تو اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے، ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے انہوں نے بیرون ملک پاکستانی جہانگیر چیکو اور انیل مسرت وغیرہ کو جو انہوں نے جو یہ ذمہ داری دی تھی ان کے ذریعے جو ایگزیکیوٹ یہ کانسپریسی کروائی ہے، تو اس کے پیچھے صرف ایک ہی محرک ہو سکتا ہے۔ تو میرا سعودی حکومت سے بھی یہ مطالبہ ہے اور پاکستانی حکومت سے بھی یہ مطالبہ ہے کہ ان لوگوں کو قرار واقعی سزا دی جائے، تاکہ دوبارہ کسی کو اس طرح کی جرات نہ ہو۔ اور اس طرح کی مثالیں آپ کو اسلامی تاریخ میں یہ ملتی ہیں کہ صلاح الدین ایوبی نے بھی اس طرح کے لوگوں کو نہیں چھوڑا تھا۔ اور مجھے حیرت جو ہے نا یہ قوم یہود پر یہ ہوتی ہے، ابھی آپ نے بھی دیکھی ہوں گی ویڈیوز، کیونکہ وہ واقعے کی مذمت کرنے کی بجائے، بلکہ یہ عمران خان نیازی نے بھی اب تک جو ہے نا یہ واقعے کی مذمت نہیں کی، اور یہ مقبول جان، فواد چودھری، مراد سعید، شہباز گل، شیری مزاری، یہ سارے لوگ جو ہے نا یہ واقعے کو شہ دے رہے ہیں
لوگوں کو تھپکی دے رہے ہیں جنہوں نے یہ واقعہ کیا مختلف توجیحات پیش کر کے، تو ان کا تو میں ذکر کرنا اس وقت یہ میں مناسب نہیں سمجھ رہا، تو مگر یہ لوگ ان کے پیچھے ہیں کیونکہ یہ ان کو پرووک کر رہے ہیں، یہ ان کو شاباشی دے رہے ہیں کہ آپ نے یہ کام کر کے بڑا اچھا کام کیا، اور یہ انسانی ہمدردی کا چورن بھی بیچیں گے کہ وہاں پر مزدور ہیں پکڑے گئے ہیں، ان کی فیملیوں کا کیا ہوگا، تو یہ ان کو پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ تو میری اس وقت میرا اور اس وقت جو ہمارے جو ایک اور چیز جس کا میں ذکر کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ بھی مارکیٹ میں یہ چیزیں یہ فلوٹ ہو رہی ہیں، بلکہ ایک ویڈیو بھی مارکیٹ میں فلوٹ ہے کہ یہ واقعہ مسجد نبوی میں نہیں ہوا۔ تو میرا ان کو یہ چیلنج ہے کہ یہ واقعہ مسجد نبوی میں ہوا، صرف اندھوں کو وہ چھتریاں نظر نہیں آ رہی جو صرف پورے مدینہ شریف میں یہ مسجد نبی کے صحن کے اندر لگی ہیں، وہ صحن کے اندر صحن بھی ایسا اس کے ارد گرد چار دیواری ہے، تو چار دیواری وہ مسجد کا حصہ ہے، تو وہ جہاں پر چھتریاں لگی ہیں وہ مسجد کا یقیناً 100% وہ مسجد کا حصہ ہے، اس کے اوپر کسی کو بھی وہ ذرا برابر بھی شک نہیں ہونا چاہیے، جس نے مسجد نبی کی زیارت کیا کرنے کا جس کو شرف ہوا ہے، چاہے ان پرسن یا ویڈیوز وغیرہ کے ذریعے یا پروگراموں کے ذریعے، تو اس کو یہ علم ہونا چاہیے کہ چھتریاں مسجد نبوی کا حصہ ہیں، وہ بازار نہیں، اور ایون کہ حتیٰ کہ اگر یہ بازار بھی ہوں تو حرمین شریف کی حدود جو ہے نا وہ بازاروں تک بھی ہے، اس کی حدود صرف یہ چار دیواری کے اندر تک نہیں، اس کے باہر بھی اس کی حرمین شریف کی حدود ہوتی ہے، اور اس کے اندر جو بھی جرم ہوگا، جو بھی بے حرمتی ہوگی، وہ حرمین شریف کی وہ کنسیڈر ہوگی۔ تو یہ خدا را اس کی مذمت کریں، میری تمام یوتھی بھائیوں سے بھی یہ گزارش ہے، قوم یوتھ سے گزارش ہے کہ اس کے اوپر جو ہے نا آپ عمران خان نیازی کے ساتھ کھڑا نہ ہوں، آپ سیاسی طور پر اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، آپ بلا شبہ ہوں، مگر جہاں پر یہ مذہب کا معاملہ ہے آپ اپنا دین بچائیں، نیازی کو نہ بچائیں، کیونکہ دین نے ہماری معافرت کرنی ہے، نیازی نے ہماری بخشش کا وسیلہ نہیں بننا۔ تو تھوڑا سا جو ہے نا یہ نیازی کے زہر آلود جو اس نے آپ کے اندر جو زہر بھرا ہوا ہے اس سے ہٹ کر سوچیں، اور ایک حب رسول رکھنے والے ایک مسلمان کی حیثیت سے سوچیں، ایک محب وطن پاکستانی کی حیثیت سے سوچیں، اسی میں ہم سب کی فلاح ہے۔ تو یقیناً جو بندہ جو بھی فیل کر رہا ہے، چاہے وہ نیازی کی طرف کھڑا ہے، چاہے وہ نیازی کے اگینسٹ کھڑا ہے، اس واقعے کو لے کر، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کو دیکھ رہے ہیں، واچ کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بھی اس کو دیکھ رہے ہیں، تو خدا کا خوف تھوڑا سا کریں، اور ان مقامات کو سیاست سے دور رکھیں، اور سیاست کو ذاتیات کی حد تک نہ لے کر جائیں۔ بہت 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 شکریہ، اللہ حافظ۔